हालेलुया, प्रेज लॉर्ड। मसीह यीशु के हसीन बाबरकत खुदावंद नाम में मेरा आप सबको सलाम। मेरे अज़ीज़ो, खुदा का शुक्र करते हैं आज की सारे मोहब्बत के लिए, रफ़ाकत के लिए, जलाल और रसूलगी के लिए। मेरे अज़ीज़ो, खुदा कितना प्यार करता है। खुदा के प्यार की तरफ देखिए तो आज खुदा के कलाम में लिखा है, हम सीखेंगे कि जो वो आंसुओं के साथ बोता है वो खुशी के साथ काटता है। जो आंसुओं के साथ बोने जाता है वो खुशी के साथ बोकर वापस लौटता है। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का प्यार कितना प्यार है, कितनी मोहब्बत है। आए आज खुदा के कलाम से हम सीखेंगे ज़बूर की किताब 126 बाब, उसकी चंद आयतों पर गौर करेंगे। मेरे अज़ीज़ों, आज की सुबह के लिए खुदा का शुक्र करना, खुदा की तारीफ करना और खुदा के नाम को जलाल देना, मेरी और आपकी ज़िंदगी से उसका जलाल निकले। मेरे अज़ीज़ों, आज मैं इस बात को वाज़ेह तौर पे आपको जाहिर कर दूँ, दुआ सिर्फ ज़बान से नहीं या ज़्यादा बोलने से नहीं। मेरे अज़ीज़ों, जब अंदर से दुआ निकलती है ना तो फिर वो आसमान के दृश्यों को भी खोल देती है। हालेलुया। दुआ करना, दुआ का एक बहुत बड़ा मंसूबा है। मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस से पहले मैंने एक आपको मिसाल देने लगा हूँ। सबसे सख्त लोया है, डाढ़ा लोया है, सबसे डाढ़ा लोया है जो हर एक चीज को काट देता है। और लोहे से डाढ़ी आग है, लोहे से डाढ़ी आग है जो लोहे को पिघला देती है। और आग से डाढ़ा पानी है, आग से डाढ़ा पानी है जो पानी आग को बुझा देता है। आग से डाढ़ा पानी है जो आग को बुझा देता है। और पानी से डाढ़ा इंसान है, पानी से डाढ़ा इंसान है जो इंसान पानी को पी जाता है, जो पानी को पी जाता है। और इंसान से डाढ़ी मौत है, इंसान से डाढ़ी मौत है जो मौत कब्र की वादियों में ले जाती है। मेरे अज़ीज़ों, मौत से डाढ़ी दुआ है, मौत से डाढ़ी दुआ है जो कब्र से भी बाहर बुला लेती है, जो मौत पर भी गालिब आ जाती है। जब दुआ दिल से करेंगे तो मुर्दे भी जी उठेंगे। जब दिल से दुआ करेंगे तो शैतान भी भागेगा। मेरे अज़ीज़ों, दुआ अपनी खुदा को जब पुकारें तो पूरे दिल से, पूरी अकल से, पूरी दानाई से, पूरी जान से और पूरे खुदा को अपने मन में पूरे खुदा को उतारें। ये नहीं कि मेरे मन में और कुछ चीज़ें हों तो मन में कलाम जो है मैं आवाज़ बड़ी बुलंदियों के साथ आवाज़ को बुलंद कर रहा हूँ। आमीन। आए हम कलाम मुक़द्दस से सीखेंगे। ये षटकारी का ज़बूर है। आपका और मेरा कोई भी इंसान जब ईमान लाता है तो उसको छुटकारा मिलता है।
آئیے خدا کے کلام سے سیکھیں گے. جب خداوند سیہون سے سیروں میں واپس لے آیا تو ہم خواب دیکھنے والے کی مانند تھے. اس وقت ہمارے منہ میں ہنسی اور ہماری زبان پہ راگنی تھی. تب قوموں میں یہ چرچا ہونے لگا کہ خداوند ان کے لیے بڑے بڑے کام کرے گا. خدا نے ہمارے لیے بڑے بڑے کام کیے. ہاللیلویا. اور ہم شادمان ہیں. میرے عزیزو، ہم شادمان ہیں. اور کلام مقدس کے اندر 5ویں اور 6 آیت میں لکھا ہے، جو آنسوؤں کے ساتھ بوتا ہے وہ خوشی کے ساتھ کاٹے گا، اور جو روتے ہوئے بونے جاتا ہے وہ اپنے پلے شادمان لے کر واپس لوٹے گا. ہاللیلویا. میرے عزیزو، آج ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگی پر غور کریں اور توجہ کر لیجئے، تاکہ خدا اپنے لوگوں کے ساتھ رہنا چاہتا ہے، اپنے لوگوں کو بحال کرتا ہے، اپنے لوگوں کو حسیروں کی طرح واپس لے آتا ہے. جب سیروں کو واپس لایا ہے تو ان کے چہرے پر، ان کے منہ پر بڑی ہنسی تھی اور ان کے منہ پر راگنی تھی. میرے عزیزو، آج ہم اپنی زندگی پر غور کریں. جو لوگ خدا سے دور ہیں ان کے منہ پر راگنی نہیں ہوتی، ان کا خدا ان کے ساتھ موجود نہیں ہوتا، وہ خدا کی حضوری میں نزدیک نہیں آتے. آج ہم اپنی زندگی پر غور کریں. جو آنسوؤں کے ساتھ بوئے گا وہ خوشی کے ساتھ کاٹے گا. آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے آنسوؤں کو جب خداوند کے لیے انڈیل دیتے ہیں تو وہ خوشی کے ساتھ، بڑی دلیری کے ساتھ، بڑے فخر کے ساتھ، بڑی قوت کے ساتھ یسوع خدا پاک لوگ ان کی رہنمائی کرتے ہیں. تو جب تک ہم اپنی زندگی کو تبدیل نہیں کرتے، اپنی ارادہ کو نہیں بدلتے، اپنی خواہشوں کو نہیں بدلتے، تو نہ ہماری زندگی کے اندر راگنی ہے، نہ ہماری زندگی کے اندر تازگی ہے، نہ ہماری زندگی کے اندر خوشی ہے. ہم مارے پریشان، مصیبت میں، دکھوں میں گھومتے ہیں، چلتے پھرتے ہیں. آج ہمیں ضرورت ہے خوشی کے ساتھ بونے والے، جو خوشی کے ساتھ خداوند میں روتے چراتے، آنسوؤں کے ساتھ وہ خوشی کے ساتھ کھاتے ہیں. خدا ان کو خوشیاں دکھاتا ہے، خدا ان کے ساتھ موجود ہے. دن کو بادل کا ستون بن کر، رات کو آگ کا ستون بن کر ان کی رہنمائی کرتا ہے. میرے عزیزو، آج ہم غور کریں. جب خدا کی حضوری میں جھکیں گے، جب خدا کو پکاریں گے، جب خدا کو اپنی زندگی کا حصہ دیں گے، تو خدا اپنے لوگوں کے ساتھ ساتھ دن کو بادل کا ستون بن کر، رات کو آگ کا ستون بن کر اپنی جلال کو ظاہر کرے گا، اپنی قدرت کو نازل کرے گا. پھر خدا ان کے ساتھ ساتھ دن کو بادل کا ستون بن کر، رات کو آگ کا ستون بن کر
ان کی راگنی کو، ان کو دلیری، ان کو خوشی عطا کرے گا اور صہیون سے ان کو واپس لائے گا، تاکہ صہیون میں خدا کا جلال ظاہر ہو، تاکہ خدا اپنے لوگوں کے ساتھ ساتھ بڑی مدد کرے گا۔ میرے عزیزوں کو موت کے سائے کی وادی سے نکال لے گا جب خدا کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلیں گے۔ نہیں تو میں آپ کے سامنے ہوں، جس کو خدا نے موت کی وادی سے نکال کر پھر اس زمین پر رکھا ہوا ہے۔ آج ہم اپنی زندگی پر غور کریں۔ جب مجھ پر ٹھیک ہوا تو 3 منٹ 5 منٹ رہ گئے تھے سانس اوپر جانے کے لیے، لیکن خدا نے جب مجھے بچایا تو میں خدا کے حضور جھک گیا۔ خدا کے حضور جب میں نے ہوش پکڑی تو خدا کے حضور جھکا اور خدا نے کہا میں نے تجھ سے کام لینا ہے۔ میرے عزیزو، کوئی بھی بنی نوع انسان ہے، اس کو خدا نے اس لیے زندہ رکھا ہوا ہے کہ بنی نوع انسان واپس لوٹ آئے، بنی نوع انسان گناہ پر غالب آئے، بنی نوع انسان برے کاموں پر غالب آئے، بنی نوع انسان نشے کی لعنت پر غالب آئے، بنی نوع انسان بت پرستی پر غالب آئے، بنی نوع انسان عیب زوئیوں پر غالب آئے، بنی نوع انسان برے منصوبوں پر غالب آئے، بنی نوع انسان خدا کی بادشاہی میں واپس لوٹ آئے۔ جو خدا کے حضور آنسوؤں کے ساتھ بوتا ہے وہ خوشی کے ساتھ کاٹتا ہے، اور جو آنسوؤں کے ساتھ دھونے کے لیے جاتا ہے خدا اس کو خوشیاں بخش دیتا ہے۔ وہ پھولیں اپنی واپس لے کر لوٹتا ہے۔ ہاللیلویا! وہ خوشی پاتا ہے، وہ شادمان ہوتا ہے، وہ خدا کی بارگاہ میں گھومتا ہے۔ اور میرے عزیزو، آج ہمارے گناہ معاف کرنے کے لیے، ہماری رہائی کے لیے، ہماری آزادی کے لیے یہ زبور خدا نے اپنے بندہ داؤد کی معرفت بھیجا، لکھا اور ہمیں یاد دلاتا ہے۔ جب ہم اپنی زندگی کو بدل لیں گے، اپنی ارادہ کو بدل لیں گے، اپنی خواہش کو بدل لیں گے، اپنی سوچ پر غالب آئیں گے تو پھر ہم خدا کی بادشاہی کے اندر داخل کیے جائیں گے۔ پھر ہمارے چہرے پر ہنسی بھی ہوگی، ہمارے ہونٹوں پہ ہنسی بھی ہوگی، اور ہماری راگنی بھی ہماری زبان پہ ہوگی، اور قومیں کہیں گی کہ ان کا خدا بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ آج بھی وہ کام کرتا ہے، وہ دن رات جاگتا، وہ سوتا نہیں، وہ کام کرتا ہے۔ ہم تو تھک جاتے ہیں لیکن وہ تھکتا بھی نہیں، وہ انگلاتا بھی نہیں، وہ ہمارے لیے دن رات ہماری رکھوالی کرتا ہے، حفاظت کرتا ہے۔ لیکن ہم کبھی اپنی زندگی پر غور نہیں کیا، کبھی توجہ نہیں کی کہ اپنی جان کے آپ ہم دشمن ہیں، اپنی جان کے ہم اپنی جان کو نہیں بچا سکے، اپنی زندگی کو بحال نہیں کر سکے، کیونکہ خدا کے کلام میں کبھی کبھی بیان کرتا ہوں کہ بدن جو ہے وہ خاک سے لیا گیا ہے، اور خدا کا روح جو ہے وہ زندگی کے اندر تڑپتا ہے تاکہ گناہ کی طرف نہ لوٹ، لیکن بدن جو ہے وہ گناہ کی طرف لوٹتا ہے۔ وہ عیب زوئی، جھوٹ، فراڈ، دغا بازی، گناہ، برے منصوبے اس کی زندگی کے اندر موجود ہیں۔ لیکن جب بنی نوع انسان کوئی بھی گناہ کر لیتا ہے
تو پھر پچھتاتا ہے، پھر آہیں بار بار کر رونا ہوتا ہے۔ میرے عزیزو، آج ہم اپنی زندگی کو بدلیں۔ جو آنسوؤں کے ساتھ بوتے ہیں وہ خوشی کے ساتھ کاٹتے ہیں۔ خوشی کے ساتھ کاٹنے والے خدا کی بادشاہی کے وارث ہوں گے۔ تو جو خوشی کے ساتھ روتے چرلاتے بیج بونے کے لیے جاتے ہیں تو وہ بیج بو کر پورے واپس لے کر آتے ہیں، اور وہ شادمان ہیں، وہ شادمان ہیں۔ آپ بھی ان میں شامل ہو جائیں، سننے والے لوگوں، آپ بھی ان میں شامل ہو جائیں۔ میرے عزیزو، میں آپ کو تنبیہ کرتا ہوں، جب آپ کی اپنی زندگی کے اوپر غور کرتا ہوں تو میں کم نکلتا ہوں، لیکن میں اپنے خدا سے ہر وقت یہ یاد کرتا ہوں، کیونکہ خدا مجھے ہر برے منصوبے سے، برے ارادے سے، برے خواب سے، برے خیال سے، برے سوچ سے بچا کر اپنی جلال کے لیے کھڑا کرے۔ لیکن ابلیس بنی نوع انسان کی راہوں میں آتا ہے، وہ اسے گراتا ہے، اور صادق جو ہے خدا سے اٹھاتا ہے اور کھڑا کر دیتا ہے۔ میرے عزیزو، صادق کتنی بار گرے گا لیکن خدا اسے اٹھائے گا۔ جو روتا بوتا، جو خدا کی حضوری میں جھکتا ہے، اس کے لیے خدا موجود ہے۔ جو اپنی زندگی کے اندر نہ سوچتا ہے، نہ پرکھتا ہے، نہ خیال کرتا ہے، وہ دکھوں میں، مصیبتوں میں، پریشانیوں میں موجود ہے، چلتا پھرتا پریشان ہے۔ آج خوشی کے آنسو خداوند کے جلال کے لیے، جو خوشی کے ساتھ بوتا ہے، وہ جو روتے، جو آنسوؤں کے ساتھ کاٹتا ہے، بوتا ہے، وہ خوشی کے ساتھ کاٹے گا۔ آئیں اپنی زندگی کو خداوند کے لیے تیار کریں، تاکہ خدا کا جلال میری اور آپ کی زندگی سے نکلے، ہم واپس نکل آئیں، گناہ سے نکلیں، بدی سے نکلیں، برائیوں سے نکلیں، نشے کی لعنت سے نکلیں، اور خداوند کو قبول کریں، خداوند کو اپنی زندگی کے اندر موقع دیں، تاکہ خدا آپ سے پیار کرتا ہے۔ خدا نے آپ کو خلق کیا، خدا نے مجھے خلق کیا، خدا نے اپنی صورت پہ بنایا، اور اس کی ہتھیلی کے اوپر ہماری صورت ہے۔ آئے میرے عزیزو، آج کی ساری محبت کے لیے، طاقت کے لیے، کلام خدا کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں۔ یہ ہم آج کا زبور گناہ کی معافی کے لیے ہے، اور معافی مانگنے کے لیے، واپس لوٹنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں، اپنی زندگی پر غور کریں، خداوند کے پاک کلام پڑھیں، اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ آئے میرے عزیزو، دعا مانگیں۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ تو یسوع ناصری، ہم تیرا شکر کرتے ہیں، بڑی برکت دے، دعا کو سن۔ آج کا تیرے حضور چکنا بخور کی مانند ہے۔ ابراہیم اسحاق یعقوب کے خدا میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تجھے مبارک کہتا ہوں، تجھے سجدہ کرتا ہوں، تو اس سجدے اور بزرگی کے لائق ہے۔ آج کا تیرے حضور چکنا بخور کی مانند ہے۔ ابراہیم اسحاق یعقوب کے خدا، میں تجھے مبارک کہتا ہوں، تو ہی زندہ، تو ہی یکساں، تو ہی موجود ہے۔ آسمان تیرا تخت ہے، زمین تیرے پاؤں کی چوکی ہے، قید کرنے میں دیما، شکت میں گانی، فاخر میں کمزور ہوں، تو میرا زور، تو میری قوت ہے۔ تو نے مجھے پیار کیا، تو نے مجھے اس زمین پر رکھا، جاؤ عبادت کرنا، خدا میں نے تجھ کو معجوز کیا، دکھ دیا وہ کام کیا جو تیری نظر میں برا ہے۔ واپس مانی اپنا ہاتھ بڑا اور برکت دے، تمام کمزوریوں پر غالب آنے والے روح بخش دے۔ آج کا تیرے حضور چکنا بخور کی مانند ہے۔ ابراہیم اسحاق یعقوب کے خدا، میں تجھے پکارتا، تجھے سجدہ کرتا ہوں،
तेरी हाज़ुरी में झुक कर तुझे मुबारक कहता हूँ। बाप आसमानी तेरे कलाम में आज सीखा है, जो आंसुओं के साथ बोते हैं वो खुशी के साथ काटते हैं। खुदावन मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ कि तू अपने लोगों को ऐसे आंसू देता है। बहुत सारे लोग हैं जो आंसुओं के साथ नहीं बल्कि खुदावन वो बड़ी दालेरी के साथ इस बात को याद करते हैं कि हमने अपने खुदा को याद किया है। और खुदावन तो अपने लोगों को प्यार करता है, अपने लोगों के साथ दिन को बादल के शीतोन बनकर रात को आग का शीतोन बनकर मौजूद रहता है। खुदावन मैं तो बिल्कुल कमज़ोर हूँ, मेरा जोर तू है, मेरी क़ुव्वत तू है। तूने मुझे प्यार किया है। बाप मैं तेरा शुक्र करता हूँ, तू मुझे हर रोज़ प्यार करता है। बाप तेरे कलाम के अंदर कितनी मोहब्बत जो हमें सिखा रही है। ऐ बनी इंसान वापिस लौट, वापिस लौट, गुनाह से, बदी से, बुरे कामों से निकल आ, ताकि तेरे हसूर बढ़े, तेरे नाम को जाहिर कर, तेरे नाम की अगुवाई दे। और तू बड़े बड़े काम करता है। खुदावन तू अपने लोगों को कचरे से, गंदगी से, गुनाह से, बुराई से, बुरे कामों से निकाल कर, चुन कर अपने तख्त पर बिठा लेता है, अपने साथ बुला लेता है। मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ, तूने मुझे कितना प्यार किया। मैं तो अपनी जिंदगी के बारे में देखता हूँ तो बाप में काम निकलता हूँ। तेरा बंदा पौलुस रसूल जो मुझसे कई गुना आगे बढ़ा, खुदावन जिसने तुझे कबूल कर लिया, खुदावन जिसने कोड़े खाए एक मर्तबा नहीं, कितनी मर्तबा, 3-4 मर्तबा। और खुदावन उसने कहा कि यीशु मसीह को सीधा सलीब दिया, मुझे उल्टा सलीब देना। वो भी अपनी जिंदगी के बारे में गौर करता है कि मैं चलता फिरता हर रोज खुदा करता हूँ और अपने बदन को मारता पीटता करता हूँ ताकि मुझसे खुदा ना हो। लेकिन पाल पाल पे, कदम कदम पे गिरता हूँ। खुदावन जो गिरते हैं तो उनको उठाता है, जो शरीर गिर जाता है वो गिरा ही रहता है, उसको कोई नहीं उठाएगा। ऐ खुदावन अपना हाथ बढ़ा, अपनी कुदरत को जाहिर कर, अपने बारिशों को नाजिल कर, अपनी पाक रूह को भेज। मैं तो बेहद कमज़ोर हूँ, मेरा जोर तो है, मेरी क़ुव्वत तो है, मेरी ज़िंदगी का चश्मा तो है। तूने मुझे प्यार किया है। बाप तू कौमों कबीलों का खुदा है। तूने खुदा उन कौमों कबीलों को अपने हाथ से खलक किया है। बाप मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, बड़ी बरकत दे, दुआ को सुने खुदावन। आज का तेरे हजूर झुकना बखूर की माने ठहरे। इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदा मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ। मेरे काम के साथ रहना, मेरे मुल्क के साथ रहना, मेरे मुल्क के हाकिमों के साथ रहना, मेरे मुल्क की कबीना के साथ रहना, मेरे मुल्क के अदारों के साथ रहना, मेरे मुल्क की पाक फौज के साथ रहना, मेरे मुल्क के अदलिया के साथ रहना, मेरे मुल्क को अपनी पनाह में रखना। जो आज खुदावन पानी के वसीला कौमें, कबीले, दुनिया परेशान है, खुदावन तुम के साथ हो, उनकी जिंदगियों को बहाल कर, उनको बरकत दे, उनकी जिंदगियों को ताजगी अता कर। उनको जो भूखे हैं, जो प्यासे हैं, जो परेशान हैं, खुदावन तेरा हाथ मैं उनके लिए मांगता हूँ, ताकि खुदावन मैं कमज़ोर हूँ, तो मेरा जोर है, तो उनको संभालने वाला है, तेरे नज़दीक हैं
खुदावन तो आ मेरी दुआ को सुन, कबूल कर, अपना हाथ बढ़ाए रखना, तुझ में बढ़ते जाएं, वो जिंदगियां बदल जाएं, इब्लीस के मंसूबे टूट जाएं, जो मेरे मुल्क के अंदर, जो दुनिया के ऊपर खुदावन बुरे मंसूबे हैं, बुरे इरादे हैं, कौमों पर कौमें चढ़ाई करती हैं, खुदावन तो उनकी जिंदगियों के अंदर अजीब ढांग कर उनको बदल दे, उनके इरादों को बदल दे, ख्वाहिशों को बदल दे, ताकि तू जिंदा तबीब आज़म है, बाप उस्मानी, तो अपना हाथ बढ़ा और बरकत दे। मैं उन बीमारों को तेरे मज़बा पर लाता हूँ जो तरह तरह की बीमारियों में परेशानी की हालत में हैं, जिनको डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, तूने जवाब नहीं देता, बल्कि तूने शिफा देता है। बाप उस्मानी, मेरी मिन्नत है उनके साथ हो, उनको खुशी के ऊंचे दिन दिखा, ताकि वो खुशी के साथ तेरे हसूर आएँ और खुशी के साथ काटें और तेरे नाम को जला दें। ऐ खुदावन, मैं उन बेटियों को तेरे मज़बा पर लाता हूँ जो बे औलाद हैं, उनको औलाद सी मीरास दे, ताकि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर खुशी के ऊंचे दिन देखें, वो खुशी के साथ तेरे हसूर आएँ और तेरी हम्द सना, तेरी सताइश, तेरी मदद से राय करें और तेरे नाम को जाहिर करें, तेरे नाम की अगुवाई दें। आज का तेरे हजूर जितने बखुद की माने ठहरे, इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदा, मैं तुझे मुबारक कहता हूँ, मैं तुझे सजदा करता हूँ, तो ये सजदे और बुजुर्गी के लायक है। बाप उस्मानी, मेरी कलीसिया के साथ हो, मेरी कलीसिया की हदों को बढ़ा, बाप बाबा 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 हालेलुया। बाप उस्मानी, उनकी रहनुमाई कर, उनकी हिफाजत कर, जो चर्च कमेटी बनाने वाला हूँ खुदा उनके साथ हो, उनकी जिंदगियों के अंदर ऐसी मुआवजात कर, ताकि तुम मुआवजात का खुदा है, बड़ी बरकत दे। दुआ को सुने खुदा, इब्लीस के सारे मंसूबे बंद करे खुदा, अपना दाहिना हाथ बढ़ा खुदा, अपनी पवित्र को नाज़िल करे खुदा, कोई और ऐसा नाम नहीं बख्शा गया। हालेलुया। बाप उस्मानी, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, बड़ी बरकत दे, दुआ को सुन कबूल कर। आज का तेरे हजूर जितने बकुर की माना करे, इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदा, मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ, बड़ी बरकत दे। बाप उस्मानी, जो कुछ मांगना भूल गया हूँ वो बख्श दे, अपना दाहिना हाथ बढ़ा। बाप उस्मानी, मेरी दुआ को सुन कबूल कर, मसीह यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में सब शरीकों, आज हमारी बात तुझे आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसा आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपनी कसूर वालों को माफ़ करते हैं, तो हमारे कसूर में माफ़ कर, हमें आजमाइश में ना ला, बुराई से बचा, जो बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदा में यीशु मसीह का फजल, खुदाबाद की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत, अब से लेकर तमाम कलीसिया के साथ, ईमानदारों के साथ, हाज़र शुमार और मुकस्सिम लोगों के साथ होते रहे।